अकबर। साबिर पाक का जलाल बहुत मशहूर था। यही शमसुद्दीन तुर्क पानीपती ने सवाल कर दिया, हुजूर फना किसे कहते हैं, बका किसे कहते हैं? हुजूर बोलते तो हैं लेकिन मतलब समझ में नहीं आता। साबिर पाक ने फरमाया वक्त आने पे जवाब दूंगा। जब विसाल का वक्त करीब आया, शमसुद्दीन पानीपती को बुलाया, फरमाया सुनो, जब हमारा विसाल हो जाए, इंतकाल हो जाए, हमें गुस्ल देने की जरूरत नहीं, कफन पहनाने की जरूरत नहीं। कहा हमारे हुजरे का दरवाजा बंद कर देना, सब गैब से हो जाएगा। फरमाया मेरे जनाजे की नमाज भी कोई ना पढ़ाए। कहा हुजूर तब कौन पढ़ाएगा? फरमाया एक घुड़सवार आएगा और वो आकर के नमाज जनाजा पढ़ाएगा। अल्लाह अकबर। शमसुद्दीन तुर्क पानीपती को सारी बातें याद थी। साबिर पाक कलियरी जब इस दुनिया जाहिरी से पर्दा कर गए, हुजरे का दरवाजा बंद कर दिया गया, अंदर से पानी छलकने की आवाज आती रही, अंदर से गुस्ल की आवाज आती रही। थोड़ी देर के बाद जब पानी की आवाज शांत हुई तो दरवाजा खोला, देखा साबिर पाक को गुस्ल दिया हुआ है और आप कफन पहने हुए हैं। ये है साबिर पाक कलियरी। अब उसका इंतजार हो रहा है जो नमाज जनाजा पढ़ाएगा। बड़े बड़े औलिया लाइन में लगे हुए हैं, बड़े बड़े औलिया सफ में लगे हुए हैं, अपने वक्त के जय्यद उलमा सफ में लगे हुए हैं, मुरीदीन सफ में बांधे खड़े हुए हैं। शमसुद्दीन पानीपती से किसी ने कहा अरे नमाज जनाजा तो शमसुद्दीन पानीपती ही पढ़ाएंगे, क्योंकि सुबह भी साबिर पाक के साथ में रहे, दोपहर को भी साबिर पाक के साथ में रहे, शाम को भी साबिर पाक के साथ में रहे, खलबत में साबिर पाक के साथ हैं, जलवत में साबिर पाक के साथ हैं, सफर में साबिर पाक के साथ हैं, हजर में साबिर पाक के साथ हैं। हर वक्त साबिर पाक के साथ जो रहे, जिसे साबिर पाक बड़ी मोहब्बत फरमाए, उसे शमसुद्दीन तुर्क पानीपती कहते हैं। कहा यही तो नमाज जनाजा पढ़ाएंगे। तब शमसुद्दीन पानीपती ने कहा मैं नमाज जनाजा नहीं पढ़ाऊंगा, बल्कि मेरे पीर का ये कहना है कि एक घुड़सवार आकर के मेरी नमाज जनाजा पढ़ाएगा। हजरात गिरामी, अब इंतजार हो रहा है उस घुड़सवार का। दूर धूल उड़ती हुई नजर आई। जब वो धूल करीब आई तो देखा कि घुड़सवार है, चेहरे पे नकाब पड़ी हुई है, मुसल्ले नमाज जनाजा पे खड़े हुए और नमाज जनाजा पढ़ा करके सवारी पे सवार होकर के जब चलने लगे, और जब घुड़सवार की सवारी थोड़ी बड़ी, तब शमसुद्दीन तुर्क पानीपती ने दामन पकड़ के कहा आपको पता है किसकी नमाज जनाजा पढ़ा के जा रहे हो? ये वो अल्लाह का वली है जिसकी शान सारी दुनिया में मशहूर है, ये वो अल्लाह का महबूब बंदा है जिसका जलाल सारी दुनिया में मशहूर है। आप जिनकी नमाज जनाजा पढ़ा के जा रहे हो, ये अल्लाह का मुकर्रब बंदा है, ये अल्लाह का नेक बंदा है, ये अल्लाह का वली है। कल मेरे साबिर की तारीख लिखी जाएगी, कल मेरे साबिर की हिस्ट्री लिखी जाएगी, कल मेरे साबिर का इतिहास लिखा जाएगा और दुनिया वाले मुझसे सवाल करेंगे ये शमसुद्दीन पानीपती, सुबह को तुम साबिर पाक के साथ में थे, दोपहर को तुम साबिर पाक के साथ में थे, शाम को तुम साबिर पाक के साथ में थे, सफर में तुम साथ रहे, हजर में तुम साथ रहे, खलबत में तुम साथ रहे, जलवत में तुम साथ रहे, हर वक्त तुम साबिर पाक के साथ में थे। जरा बताओ साबिर पाक की नमाज जनाजा किसने पढ़ाई थी? हुजूर मैं उनको क्या जवाब दूंगा? कल जब तारीख लिखने वाले मुझसे सवाल करेंगे साबिर पाक की नमाज जनाजा पढ़ाने वाले का नाम बताओ, जब इतिहास लिखने वाले मुझसे पूछेंगे साबिर पाक की नमाज जनाजा पढ़ाने वाले का नाम बताओ, तब मैं उनको क्या जवाब दूंगा? जब अदीब अपनी अपनी तारीखों में लिखेंगे तब मैं उनको क्या जवाब दूंगा? हुजूर या तो अपना नाम बता दीजिए या चेहरे से नकाब उठा दीजिए ताकि मैं चेहरा देख करके पहचान लूं। तब हम शमसुद्दीन पानीपती के सामने घुड़सवार ने जब चेहरे से नकाब उठाया तो पैरों तले की जमीन निकल गई, आंखें खुली की खुली रह गई। कहा हुजूर मैं ये क्या देख रहा हूँ? हुजूर चारपाई में कौन लेटा है और मेरी निगाहों के सामने कौन खड़ा है? तब मेरे साबिर कलियरी ने जवाब दिया ए शमसुद्दीन तुम भूल गए, तुमने मुझसे पूछा था कि फना किसे कहते हैं और बका किसे कहते हैं। अरे तुमने मुझसे पूछा था कि फना और बका किसे कहते हैं। ये जो चारपाई में तुम लेटा हुआ देख रहे हो इसे फना कहते हैं और जो साबिर तुम्हारे सामने खड़ा है इसे बका कहते हैं। पता चला कि जो चारपाई में लेटा है वो रूहानी रूह का जलवा है,
اور جو صابر کلیری سامنے کھڑے ہیں اسے روحانیت کہتے ہیں، اسے روحانیت کہتے ہیں۔ روح الگ ہوتی ہے، روحانیت الگ ہوتی ہے۔ جسے روحانیت کا مقام ملتا ہے وہ لوگوں کی امداد کرتا ہے، جسے روحانیت مل جاتی ہے وہ لوگوں کی مشکلیں دور کرتا ہے، جسے روحانیت مل جاتی ہے وہ جب جہاں ان کا چاہنے والا پکارتا ہے وہ وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ تبھی تو میرے غوث نے فرمایا تھا نظر تو الی بلاد اللہ جمعہ کا خردلۃ علی حکم اتصالی، میں اللہ کے تمام شہروں کو ایسے دیکھ رہا ہوں جیسے کوئی اپنی ہتھیلی پر رائی کے دانے کو دیکھ رہا ہو۔ یہ کیا ہے؟ یہ روحانیت کا جلوہ ہے۔ جسے روحانیت مل جاتی ہے اس کا مقام بلند و بالا ہو جاتا ہے، جسے روحانیت ملتی ہے اس کی شان بلند ہو جاتی ہے، جسے روحانیت ملتی ہے اس کی عظمت بلند ہو جاتی ہے، جسے روحانیت ملتی ہے اس کا مقام مقام ثریا سے بھی بلند ہو جاتا ہے۔ کہاں کہاں دیکھو گے روحانیت والوں کو؟ آؤ ذرا بتاؤ مجھے۔ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغداد کی سرزمین پر رہے اور چند جگہ تبلیغ دین جانے کرنے کا ارادہ ہوا، وہاں تک پہنچ گئے۔ اور ذرا سنو، صابر پاک کلیری کو دیکھو، کلیر کی سرزمین پر آپ نے اپنا قیام کیا، نظام الدین اولیاء دہلوی نے دہلی میں قیام کیا، اعلیٰ حضرت نے بریلی شریف میں قیام کیا، پیلی بھیت کے شاہ جی میاں نے پیلی بھیت میں قیام کیا، سید سالار مسعود غازی نے بہرائچ میں قیام کیا، حضور شاہ مدار نے مکن پور میں قیام کیا، غریب نواز نے ہندوستان کی سرزمین اجمیر میں آ کر کے قیام کیا۔ پورے ہندوستان میں تو نہیں گھومے تھے یہ اللہ کے ولی، غوث اعظم چند مقامات کے علاوہ پوری دنیا میں تو نہیں گئے تھے۔ صابر پاک کلیری کلیر اور اس کے چند مقامات کے علاوہ پورے ہندوستان میں تو نہیں گھومے تھے۔ نظام الدین اولیاء دہلوی دہلی اور چند مقامات کے علاوہ پورے ہندوستان کا تو سفر نہیں کیا تھا، لیکن پھر وجہ کیا ہے کہ آج پوری دنیا کے کونے کونے میں ان کا نام ہے، دنیا کے ہر گوشے میں ان شخصیتوں کا نام ہے۔ کون سا ایسا کمال کیا؟ اللہ قرآن میں فرماتا ہے جو اچھے کام کرتا ہے، ایمان لاتا ہے، اچھے کام کرتا ہے، اللہ فرماتا ہے اس کی محبت کو ہم عنقریب پوری دنیا میں عام کر دیں گے۔ پتا چلا یہ اللہ والے وہ ہیں، انہوں نے لوگوں کو راضی نہیں کیا بلکہ اللہ اور اس کے رسول کو راضی کیا۔ اور حدیث پاک ہے من کانا للہ کان اللہ لہو، جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے، اللہ جس کا ہو جاتا ہے پھر اس کا نام مٹنے نہیں دیتا، پھر اس کا نام اندھیرے میں نہیں رہنے دیتا۔ یہی وجہ ہے کہ غوث اعظم اللہ کے ہو گئے اور اللہ غوث اعظم کا ہو گیا، پوری دنیا میں غوث اعظم کا نام ہے۔ غریب نواز نے اپنے اللہ کو راضی کیا، غریب نواز نے اپنے رسول کو راضی کیا، اللہ اور اس کے رسول نے غریب نواز کا نام اندھیرے میں نہیں رہنے دیا، پوری دنیا میں آج غریب نواز کا نام موجود ہے۔ اور آگے سنو، صابر پاک کلیری نے کلیر میں رہ کر کے اللہ کی عبادت کر کے اپنے رب کو راضی کر لیا، اللہ نے صابر کلیری کا نام مٹنے نہیں دیا، ہر مسلمان کے دل میں صابر کلیری کا نام ڈال دیا۔